औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व मिनन नासी मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर वमा हुम बिमुकमिनीन। ये कुरान करीम की सूरह बकरा की आयतें चल रही हैं जिनमें अल्लाह तबारक व तआला अपने नेक और यानी नेक और बद बंदों का तज़किरा कर रहा है। पहले अल्लाह नेक बंदों का तज़किरा करता है और फिर अपने बद यानी जो बुरे उसके बंदे हैं उनका तज़किरा कर रहा है। यहाँ पर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि इंसानों में से यानी मेरे अल्लाह क्या कह रहा है कि अल्लाह कह रहा है कि उसके कुछ बंदों में से ऐसे बंदे हैं जो कहते हैं कि हम ईमान लाए, यानी जो है हम ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, मगर क्या है कि वो ईमान वाले नहीं, यानी वो जो है इन बातों पर ईमान नहीं रखते, लेकिन वो अपनी ज़ुबान से इस बात का इकरार करते हैं। ये यहाँ पर एक तीसरी किस्म अल्लाह ने बयान की है अपने बंदों की। कुल मिला के इंसानों की सिर्फ दो ही किस्में हैं, एक नेक और एक बद। लेकिन बद में से भी कुछ ऐसे हैं जो मिले जुले रहते हैं। वो कभी नेक वालों के साथ में हो जाते हैं, कभी बद वालों के साथ में हो जाते हैं, यानी कि जिसका पलड़ा भारी देखते हैं वो उसी तरफ खिसक जाते हैं। देखते हैं अगर उनका फ़ायदा नेक वालों के साथ में रहकर हो रहा है तो वो नेकों के साथ में यानी जो है रहने लगते हैं, उनकी जैसी अपना यानी हुलिया बना लेते हैं, उनके जैसा माहौल बना लेते हैं। और अगर उन्हें लगता है कि उन्हें बुरे लोगों के साथ में रहकर उनका फ़ायदा होगा तो वो बुरे लोगों के साथ में रहते हैं और वो अपना रवैया वैसा ही रखते हैं जैसा कि बुरे आदमी यानी अल्लाह के जो बद इंसान हैं, बद बंदे हैं, जो बुरे बंदे हैं, वैसा यानी रवैया इख्तियार कर लेते हैं। कुरान में तीन कैटेगरी इंसानों की अल्लाह ने बताई हैं, एक ईमान वाले, दूसरे जो ईमान वाले नहीं हैं, और तीसरे वो जो मिले जुले रहते हैं। पहले अल्लाह ने सूरह बकरा में उन बंदों का तज़किरा किया जो अल्लाह के नेक बंदे परहेज़गार मुत्तकी हैं। फिर उसके बाद में अल्लाह ने उन बंदों का तज़किरा किया जो बद हैं, और अब यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों का तज़किरा कर रहा है जो मिले जुले रहते हैं, लेकिन इनका भी ठिकाना क्या है? जहन्नम है। यहाँ पर एक बात गौर करने की है कि आखिर अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम में इंसानों को क्यों डालेगा, और जन्नत में जो जाएंगे वो कौन से लोग हैं? क्या जिन्होंने आज अपने आप को यानी जो मुसलमान कहते हैं, जो कहते हैं कि हम पंज वक्ता नमाजी हैं और हम ईमान लाए अल्लाह पर, आखिरत पर ईमान रखते हैं, जो भी अल्लाह ने बताया हम वो सब करते हैं, क्या इनके लिए जन्नत है और जो इसका इनकार करते हैं उसके लिए जहन्नम है? ऐसा हरगिज़ नहीं। अल्लाह का ये दस्तूर है कि जब भी कोई इंसान अल्लाह के बारे में गौर व फिक्र करेगा और वो इस बात की तहकीक करेगा कि हकीकत में दुनिया क्यों बनी है और अल्लाह क्या है, उसने इंसानों को दुनिया में क्यों भेजा, और जन्नत और आखिरत ये सब क्या है, जब इन सब बातों में गौर व फिक्र करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला क्या है, उसको एक ऐसा रास्ता दिखला देगा जो रास्ता हक वाला है। वो चाहे किसी भी मजहब का मानने वाला हो, चाहे किसी धर्म का मानने वाला हो, चाहे वो किसी मसलक का इंसान हो, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, ये अल्लाह के नज़दीक कुछ माने नहीं रखता। इंसान की नीयत कैसी है, उसका इरादा क्या है, वो अल्लाह से क्या तवक्को रखता है, अल्लाह के बारे में क्या सोचता है, अल्लाह ने जो पूरी कायनात बनाई है उसके बारे में उसका गुमान क्या है, जो इस बात का नज़रिया रखता है, जिसके दिल में ये बातें बार बार यानी जो है एक सवाल पैदा करती हैं कि ये सब क्यों है, तो ऐसे इंसानों को अल्लाह क्या है, हिदायत देता है,
ان کو سیدھا راستہ دکھلا دیتا ہے، یہی لوگ مسلمان کہلائے جاتے ہیں۔ یہ اللہ کا دستور ہے آدم علیہ السلام سے لے کر، یعنی دنیا میں جب پہلے انسان ہیں آدم علیہ السلام، وہ جب دنیا میں آئے تھے ان سے لے کر اب تک، اور جب تک دنیا میں انسان رہیں گے قیامت نہیں آئے گی تب تک اللہ کا یہی دستور ہے۔ جو بھی ان باتوں میں غور و فکر کرے گا اللہ اس کو جو ہے ہدایت دے دے گا۔ اس کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی سرحد نہیں ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو یا اپنے آپ کو جو آج مسلمان کہہ رہے ہیں، ان کا بھی یہی حال ہے۔ اگر یہ غور و فکر کریں گے تو اللہ ان کو کیا ہے، ہدایت دے دے گا۔ باقی دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں، چاہے وہ سکھ ہوں، عیسائی ہوں، اور جو ہے یہودی ہیں، مسلمان ہیں، اس طریقے یعنی جتنے بھی دھرم ہیں، وہ سب کیا ہیں، وہ ایک مذہب یعنی جو ہے کہلاتا ہے۔ ان کا ایک کوئی اللہ سے لنک نہیں رہتا۔ وہ اپنے آپ کو کہتے تو ہیں کہ ہم اللہ والے ہیں، ہم اللہ کو مانتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ، لیکن کیا ہے اللہ ان کو جو ہے ان کی باتوں پر کوئی توجہ نہیں دیتا، کیونکہ انہوں نے اس نظریے کو چھوڑا ہے جو اللہ نے انسانوں کے لیے ایک افضل، یعنی جو ہے اس کی انسان کی جو ایک فطرت ہے، اس فطرت میں جو رویہ ہے اس نے رکھا ہے، اللہ نے اس کے برخلاف کام کرا ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ انسان دنیا میں آ کر اللہ کی بنائی ہوئی کائنات میں غور و فکر کرتا اور سوچتا کہ یہ کوئی کس نے بنائی، یہ خامخواہ ہی نہیں بن گئی، یہ خود بخود وجود میں نہیں آ گئی، اس کا کوئی بنانے والا ہے، اس کا کوئی کریٹر ہے۔ جب ان باتوں میں غور فکر کرے گا تو اللہ کیا ہے اس کو ہدایت سے نواز دے گا۔ اللہ نے اپنی ہدایت یعنی دنیا میں ہدایت دینے کے لیے اللہ نے اپنی طرف سے کچھ بندے منتخب کیے ہیں جن کو پیغمبر کہا جاتا ہے۔ وہ آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک دنیا میں آتے رہے، اور آخر میں ہمارے جو پیغمبر ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ان پر نبوت کا دروازہ بند کر دیا۔ اب یہ ذمہ داری اللہ نے اپنے مخصوص بندوں پہ ڈال دی ہے۔ یہ ذمہ داری جو ہے اس ذمہ داری کو ختم نہیں کرا ہے کہ اب یعنی آخری پیغمبر آ گیا، اب کوئی کچھ بھی کرتا رہے، اس کا کوئی یعنی جو ہے حساب کتاب ہوگا ہی نہیں، بس جو ہے ہو گیا سو ہو گیا، ایسا نہیں ہے۔ ابھی بھی یہ ذمہ داری اللہ نے اپنے مخصوص بندوں میں ڈال رکھی ہے، ان کے کاندھوں پر یہ ذمہ داری ہے۔ لیکن ہوا یہ ہے کہ لوگوں نے ان اللہ کے بندوں کو سائڈ میں کر دیا، اپنے علم کا دبدبہ دکھا کر کہ ہم اتنے بڑے عالم ہیں۔ انہوں نے کیا کرا ہے کہ ان بندوں کو سائڈ میں کر دیا، قوم ان سے بالکل الگ ہو گئی۔ قوم ان سے الگ ہو گئی یا وہ خود بخود قوم سے الگ ہو گئی، کیونکہ ان کو یہ رویہ بالکل برداشت ہوتا ہی نہیں ہے۔ جو اللہ کے نیک اور منتخب بندے ہوتے ہیں ان کو بے حیائی اور فحاشی کا ماحول پسند نہیں آتا۔ وہ لوگوں کو سمجھاتے ہیں، جب ان کی باتوں پہ لوگ توجہ نہیں دیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ وہ خود بخود قوم سے الگ ہو جاتے ہیں، اور باقی رہ جاتے ہیں وہ عالم جنہوں نے علم صرف اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے حاصل کیا۔ ایسے عالموں کی بھرمار دنیا میں ہو گئی ہے، اور جو اللہ کے نیک بندے جو اللہ نے منتخب کیا ہے اپنے بندوں کو سمجھانے کے لیے، ان کو سائڈ میں کر دیا گیا۔ اسی کا خمیازہ آج پوری کی پوری قوم بھگت رہی ہے۔